नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मजहब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फैसले, नुमायां वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। राघव चड्ढा ने दावा किया है कि आम आदमी पार्टी के राज्यसभा के 2/3 से ज़ायद अरकान भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला कर चुके हैं। उनके मुताबिक इस फैसले में संदीप पाठक, अशोक मित्तल, हरभजन सिंह, राजेंद्र गुप्ता, विक्रम साहनी और स्वाति मालीवाल भी शामिल हैं और सिलसिले में तमाम ज़रूरी दस्तावेज़ात और दस्तखत राज्यसभा के चेयरमैन के पास जमा करा दिए गए हैं ताकि आईनी तकाज़ों के तहत रुकनीत बरकरार रखी जा सके। आम आदमी पार्टी ने राघव चड्ढा को राज्यसभा में डिप्टी लीडर के ओहदे से हटा दिया था और उन पर इल्ज़ाम था कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ मुअस्सर अंदाज में मसाइल नहीं उठा रहे थे। काबिल ज़िक्र बात यह है कि अशोक मित्तल, जिन्हें उनकी जगह मुकर्रर किया गया था, वो भी इस नए फैसले का हिस्सा हैं। चड्ढा ने कहा कि वो तकरीबन 15 साल तक पार्टी से वाबस्ता रहे, मगर उनके मुताबिक पार्टी अपनी बुनियादी अक़दार और कौमी मफाद से हट चुकी है। उन्होंने ख़ुद को दुरुस्त शख्स मगर गलत जमात में करार देते हुए कहा कि वो अब एक नए सियासी रास्ते पर काम जारी रखेंगे। इस पेशरफ्त से राज्यसभा में सियासी तवाज़ुन मुतासर हो सकता है और भारतीय जनता पार्टी की पोजीशन मजबूत हो सकती है। आम आदमी पार्टी को नुकसान उठाना पड़ सकता है। यादगीर सिटी ट्रैफिक पुलिस स्टेशन में तैनात हेड कांस्टेबल नागेश को लोक आयुक्ता पुलिस ने रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम को उस वक्त पकड़ा गया जब वो अन्नया राठौर से मोटरसाइकिल रिलीज़ करने के एवज़ में 13,000 रुपये वसूल कर रहा था। लोक आयुक्ता की ये कार्रवाई PI सिद्धरायप्पा की क़यादत में DYSP JH आनंदार की निगरानी में अंजाम दी गई। टीम ने मनसूबाबंदी के तहत ट्रैफिक पुलिस स्टेशन में छापा मारकर कांस्टेबल को रकम लेते हुए गिरफ्तार किया। गिरफ्तारी के बाद लोकायुक्ता पुलिस ने कांस्टेबल नागेश को हिरासत में ले लिया है और मजीद कानूनी कार्रवाई जारी है। गदग जिले के मुंदरगी तालुके के गांव की तालिबा पल्लवी गांव के सरकारी हाई स्कूल में SSLC की तालिबा ने गुर्बत के बायस इम्तिहान छोड़कर अंगूर के बाग में मजदूरी शुरू कर दी थी। वालिद की बीमारी और दवा के अखराजात पूरे करने के लिए वो इम्तिहान के दिन अपनी मां के साथ बाग में काम करने के लिए चली गईं, लेकिन BEO गंगाधर खुद अंगूर के बाग पहुंच गए, तालिबा को घायल किया और उसे वापस इम्तिहानी मरकज़ ले आए। BEO की इस इंसानियत से भरपूर कोशिश को रियासत भर में सराहा गया। मारूफ मुसन्निफ नागतहल्ली चंद्रशेखर और साबिक वज़ीर तालीम S सुरेश कुमार ने भी अपने ट्विटर अकाउंट्स पर इस इक़दाम की तारीफ़ की। तालिबा पल्लवी ने इम्तिहान में 458 नंबर हासिल करते हुए 73% के साथ शानदार कामयाबी दर्ज कराई है। फील्ड एजुकेशन ऑफिसर और स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन की जानिब से तालिबा को एजाज़ से नवाजा गया। मरकज़ी वज़ीर ख़ज़ाना निर्मला सीतारमन ने पुणे के इलाके खड़ती में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के महाराष्ट्र सर्कल के नए लोकल हेड ऑफिस का इफ्तिताह किया। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने बैंकारी शोबे को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने पर जोर दिया और ख़ास तौर पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से होने वाले साइबर क्राइम्स के ख़िलाफ़ मजबूत हिफाजती निज़ाम तैयार करने की ज़रूरत पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि बदलते आलमी हालात, ख़ुसूसन मगरबी एशिया की सूरत हाल मालियाती निज़ाम पर असरअंदाज हो सकती है, जिसके लिए बैंकों को मुस्तैद रहना होगा। इस मौके पर उन्होंने IDBI बैंक की डिसइन्वेस्टमेंट के अमल को जारी रखने की हुकूमत के अज़्म का भी इयादा किया। सचिन तेंदुलकर ने अपनी 53वीं सालगिरह मुंबई में अपने रिहाइशगाह के बाहर मद्दाहों के साथ मनाई, जहां उन्होंने केक काटा और बराह रास्त मद्दाहों से मुलाकात की। तकरीब में उनकी अहलिया अंजलि तेंदुलकर भी मौजूद थीं। मद्दाहों ने अपने पसंदीदा क्रिकेटर को सालगिरह की मुबारकबाद दी। इस मौके पर सोशल मीडिया पर भी दुनिया भर से मुबारकबादों का सिलसिला जारी रहा। उनके बेटे अर्जुन तेंदुलकर का सालगिरह पैगाम ख़ास तौर पर वायरल हुआ है, जिसमें उन्होंने अपने वालिद के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और केक की प्लेट दिखाकर कहा कि मैं ये नहीं खाऊंगा क्योंकि मैं मीठा बहुत कम खाता हूँ।
سچن تندولکر کو کرکٹ کی تاریخ کے عظیم ترین بلے بازوں میں شمار کیا جاتا ہے اور ان کی عالمی مقبولیت آج بھی برقرار ہے۔ ولوپورم نئے بس اسٹینڈ پر مسافروں نے بسز کی قلت پر احتجاج کرتے ہوئے سڑک بلاک کر دی۔ ابتدائی اطلاع کے مطابق انتخابی سرگرمیوں کے بعد سرکاری بس سروس متاثر ہونے اور بسوں کی کمی کی شکایات سامنے آنے پر مسافروں کو شدید مشکلات درپیش تھیں۔ اس صورتحال کے باعث بڑی تعداد میں مسافروں نے احتجاج شروع کیا، جس سے بس اسٹینڈ اور اطراف میں ٹریفک متاثر ہوا۔ صورتحال پر قابو پانے کے لیے پولیس موقع پر پہنچی اور مظاہرین سے بات چیت کی گئی اور ٹریفک بحال کرنے اور مسافروں کو سہولت دینے کی متبادل طریقوں پر کام کیا گیا۔ راجستھان ودھان سبھا کو جمعے کی صبح ایک مشتبہ ای میل کے ذریعے بم دھماکے کی دھمکی موصول ہوئی، جس کے بعد سیکیورٹی ادارے فوری طور پر حرکت میں آ گئے۔ ذرائع کے مطابق یہ دھمکی آمیز ای میل تقریباً صبح 9:15 پر موصول ہوئی، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ دوپہر 1 بجے اسمبلی عمارت میں دھماکہ کیا جائے گا۔ اطلاع ملتے ہی حکام نے کسی بھی ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے اسمبلی کی عمارت کو فوری طور پر خالی کروا لیا۔ پولیس، بم ڈسپوزل اسکواڈ اور ریسکیو ٹیمز نے موقع پر پہنچ کر پورے علاقے کو گھیرے میں لے لیا اور مکمل سرچ آپریشن شروع کر دیا۔ اسٹیٹ ڈیزاسٹر ریسپانس فورس کی ٹیمز بھی جائے وقوع پر تعینات کی گئیں تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے بروقت نمٹا جا سکے۔ سیکیورٹی کے پیش نظر اسمبلی کے اطراف میں سخت نگرانی جاری رہی۔ ابتدائی تلاشی کے دوران کسی قسم کا مشکوک مواد برآمد نہیں ہوا، لیکن حکام نے احتیاطی تدابیر کے تحت الرٹ برقرار رکھا۔ پولیس اور سائبر سیل کی ٹیمز اس ای میل کے بھیجنے والے کا سراغ لگا رہی ہیں۔ ورلڈ بک ڈے کے موقع پر سری نگر میں شری پرتاپ سنگھ لائبریری میں نایاب مخطوطات کی ایک خصوصی نمائش کا اہتمام کیا گیا، جس میں شہر کی علمی اور ثقافتی روایت کو نمایاں انداز میں پیش کیا گیا۔ اس نمائش میں صدیوں پرانے قیمتی مخطوطات رکھے گئے تھے، جو برج کی چھال، ہاتھ سے بنے ہوئے کاغذ اور دیگر روایتی مواد پر تحریر کیے گئے تھے، اور جن میں مذہب، فلسفہ، ادب اور طب جیسے مختلف موضوعات شامل تھے۔ لائبریری انتظامیہ کے مطابق ان نادر نسخوں کے تحفظ کے لیے ڈیجیٹلائزیشن کا عمل بھی جاری ہے تاکہ انہیں آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ بنایا جا سکے اور محققین تک ان کی رسائی آسان ہو جائے۔ شدید گرمی کے باعث احمد آباد میں لیموں کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، جس سے عام شہریوں کے گھریلو بجٹ پر براہ راست اثر پڑا ہے۔ تازہ خبروں کے مطابق شہر میں لیموں کی خوردہ قیمتیں تقریباً 240 سے 300 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہیں، جبکہ بلک بازار میں یہی قیمت 120 سے 200 روپے فی کلو کے درمیان دیکھی جا رہی ہے۔ یہ اضافہ بنیادی طور پر بڑھتی ہوئی طلب اور محدود رسد کے باعث ہوا ہے، کیونکہ گرمی کی شدت میں اضافے کے ساتھ لوگ نیمبو پانی اور دیگر ٹھنڈے مشروبات کا زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق احمد آباد کو روزانہ تقریباً 100 سے 150 ٹن لیموں کی ضرورت ہوتی ہے، مگر اس وقت صرف قریب 60 ٹن سپلائی ہو رہی ہے، جس سے مارکیٹ میں قلت پیدا ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ جنوبی بھارت کی ریاستوں جیسے آندھرا پردیش، تمل ناڈو اور کرناٹک میں بھی شدید گرمی اور موسمی اثرات کے باعث پیداوار متاثر ہوئی ہے، جس سے سپلائی چین مزید کمزور ہے۔ دوسری جانب درجہ حرارت 40 ڈگری سیلسیس سے تجاوز کر جانے کے باعث لیموں کی مانگ میں نمایاں اضافہ ہوا ہے، کیونکہ لوگ گرمی سے بچاؤ کے لیے وٹامن سی سے بھرپور مشروبات کا سہارا لیتے ہیں۔ کرناٹکا لوکایکتا کے افسران نے کوپال کے ضلعی اسپتال کا معائنہ کیا، جہاں بد انتظامی اور سہولیات کی کمی کی شکایات سامنے آئی تھیں۔ دستیاب معلومات کے مطابق حکام نے اسپتال کے مختلف شعبوں کا جائزہ لیا اور انتظامی خامیوں پر توجہ دی۔ متعلقہ عملے کو بہتری کی ہدایات دی گئی۔ کیرالہ کے شہر کوزیکوڈ میں ایک بین المذاہب وفد نے تاریخی پارسی عبادت گاہ کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے ورثے کے تحفظ کی اہمیت پر زور دیا۔ یہ پارسی مندر مٹھائی اسٹریٹ کے قلب میں واقع ہے، جو شہر کا اہم تجارتی مرکز سمجھا جاتا ہے اور اس عبادت گاہ کو ایک قیمتی ثقافتی ورثہ بھی مانا جاتا ہے۔ مندر کے احاطے میں ایک قبرستان بھی موجود ہے۔ مقامی پارسی خاندان عموماً خصوصی مواقع پر یہاں حاضری دیتے ہیں۔ وفد کی آمد کے موقع پر مرکزی دروازے کھولے جانے سے مقامی لوگوں کی خاصی توجہ حاصل ہوئی اور اس دورے کو مذہبی ہم آہنگی اور تاریخی مقامات کے تحفظ کے حوالے سے ایک مثبت پیش رفت قرار دیا گیا۔
ओडिशा के ज़िला मलकनगिरी में जंगलाती महकमे ने एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 761 कछुओं को जब्त कर लिया है और एक मुबैना स्मगलिंग नेटवर्क का पर्दाफाश किया है। हुक्काम के मुताबिक ये कार्रवाई आंध्र प्रदेश की सरहद के करीब खुफिया इत्तला पर की गई, जहां एक मुश्तबा गाड़ी को रोककर तलाशी ली गई तो बड़ी तादाद में कछुए बरामद हुए जो गैर कानूनी तौर पर मुंतकिल किए जा रहे थे। हुक्काम ने बताया कि कछुओं को प्लास्टिक के डिब्बों में भर कर ले जाया जा रहा था और उनका वज़न तकरीबन 2.3 टन था। उनकी मालियत लाखों रुपए बताई जा रही है। इस कार्रवाई के दौरान एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया, दूसरा मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। गाड़ी और दीगर सामान भी जब्त कर लिया गया है। इब्तदाई तहकीकात से ज़ाहिर होता है कि ये कीप बैन रियासती स्मगलिंग नेटवर्क का हिस्सा थी, जिसमें कछुओं को एक रियासत से दूसरी रियासत मुंतकिल किया जा रहा था। हुक्काम ने इस मामले में जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ क़वानीन के तहत मुक़दमा दर्ज करके मज़ीद तहक़ीक़ात शुरू कर दी हैं। मुलविस अफराद की भी तलाश जारी है। बेंगलुरु में 24 कैरेट सोने की कीमत 15,295 रुपये फ़ी ग्राम रही, जो गुज़िश्ता रोज़ 15,355 रुपये थी। इस तरह आज कीमत में 60 रुपये की कमी रिकॉर्ड की गई। 22 कैरेट सोना 14,020 रुपये फ़ी ग्राम रहा। 18 कैरेट सोना 11,471 रुपये फ़ी ग्राम पर दस्तयाब है। ये कीमतें इस बुलेटिन के रिकॉर्ड करते वक्त की हैं। बस शुक्रिया गुड रिटर्न्स। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए। तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।